अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है श्वेता। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है इंद्र और आप सबको स्वागत है हमारे चैनल में। अभी हम मुफ्ती तारिक मसूद का वीडियो करने वाले हैं हजरत जिब्रील का वाक़िया। आइए देखते हैं। मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हदीस के रावी, मशहूर हदीस जिसको हदीस जिब्रील कहा जाता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल में एक शख्स आया और क्या था, शदीदु बयाद सियाब, इंतहाई सफेद कपड़े उस शख्स ने पहने हुए, शदीदु सवाद शार, इंतहाई स्याह बाल, ला युरा अलैहि अथर सफर वला यारिफुहु मिन्ना अहद। कितनी अजीब बात है, कह रहे हम में से कोई उसे जानता भी नहीं था लेकिन उसके सफर के कोई आसार थे भी नहीं। बहुत अजीब सी बात है या नहीं है कि एक बंदे के इतने सफेद कपड़े, जबकि वो इस महल्ले का भी, पहले तो ऊंटों पे पैदल आते थे ना, तो भाई मैले कपड़े होते, कहते पता नहीं किसी कहाँ से आया होगा, मिस्र से आया होगा, शाम से आया होगा, कहीं से आया होगा। वो लोग तो सब एक दूसरे को जानते थे, जैसे गाँव में जानते, सदियों से इकट्ठे रह रहे हैं, लेकिन कपड़ों की सफेदी से लग रहा है भाई मकामी आदमी अभी नहा धो के आया है, मगर हम में कोई उसको जानता नहीं। और ऐसा जवान के उसके इंतहाई से आबाल, और नबी से इतनी बेतकल्लुफी का इजहार जैसे कोई पुराना दोस्त हो। हत्ता असनद रुकबतैहि इला रुकबतैहि व वज़अ कफ़ैहि अला फ़ख़िज़ैहि, अपने घुटने नबी के घुटनों के साथ मिला दिए, ऐसे दो जानों चिपक के बैठ गया और अपने हाथ अपनी या नबी की रान मुबारक पे रख दी। अच्छा, तो कितना अजीब मंजर है। लेकिन हजरत उमर फरमाते हैं हम में ये गोया हदीस का मफहूम है कि हम में हिम्मत नहीं है कि नबी से पूछेंगे ये कौन है। भाई देख रहे हैं, बस जो भी मंजर है देखते रहो वो क्या रहा है। भाई नबी जब ना उसको डांट रहे हैं ना उसे कुछ कह रहे हैं, होगा कुछ हमें नहीं पता। और फिर आगे क्या फरमाते हैं कि नबी से सवाल पूछा, या मोहम्मद अखबिरनी अनिल इस्लाम, आप मुझे बताओ इस्लाम क्या है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताना शुरू किया, अल इस्लाम व तशहदा अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह। सब सहाबा बैठे हुए हैं, सब ये मंजर देख रहे हैं, मगर किसी की हिम्मत नहीं है कि वो नबी की मजलिस में पूछ ले। चुप करके देखते रहो क्या होगा। हम होते 20 दफा हम दरमियान में पहले उसको गिरबान से पकड़ के बाहर निकालते, तो तू है कौन, किससे पूछ के आया है, और तू पहले बता, तू तेरे कपड़ों पे ना कोई असर है, जिन तो नहीं है कहीं। भाई देख रहे हैं कि जब नबी कुछ नहीं कह रहे तो सबसे ज्यादा एतराज किसको होना चाहिए था, नबी को। तो नबी हमसे ज्यादा जानते, तो जब वो खामोश है तो हम भी क्या करें, चुप करके बैठे रहे, आराम से खामोशी से बैठे रहे। और फिर कितना अजीब मंजर कि घुटने नबी के घुटनों मुबारक के साथ मिला के पूछ रहे कि अखबिरनी अनिल इस्लाम, आप बताओ मुझे इस्लाम क्या है। तो आपने फरमाया इस्लाम ये है कि गवाही दो कि अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और रसूल हैं। व तुक़ीमस सलात व तुअतीस ज़कात व तसूम रमज़ान व तहुज्जल बैत इन इस्तताअत इलैहि सबीला। रमज़ान ज़कात दो, रमज़ान के रोज़ नमाज कायम करो, ज़कात दो, रमज़ान के रोज़े, और इस्तिताअत है तो हज करो। फरमाते हैं उसने कहा सदक़ता, ए मोहम्मद आपने सच कहा। हज़रत उमर कहते हैं हमें और अजीब, फ़अजिबना यसअलुहु व युसद्दिक़ु, भाई सवाल भी पूछ रहा है और खुद ही कह रहा है सच का, तो ये तो इम्तिहान लेने के लिए आया है। और इम्तिहान किसका हो रहा है, माज़अल्लाह पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। भाई जो सवाल पूछते हैं वो ये तो नहीं कहते कि आपने जवाब बिल्कुल सही दिया, इसका मतलब आपको तो पहले से पता, तो पूछ क्यों रहे हैं हमसे। लेकिन किसी सहाबी में ये हिम्मत नहीं हो रही कि नबी के महफिल में सवाल पूछे कि या रसूल अल्लाह, जब ये पूछा क्यों इसने, ये तो माज़अल्लाह आपका इम्तिहान लेने आया कोई है। फिर उसने पूछा, जिब्रील को बाद में पता चला वो फरिश्ते जिब्रील अलैहिस्सलाम थे। फिर पूछा कि मल ईमान क्या है, मल ईमान। उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ईमान ये अल्लाह पर, उसकी किताबों पर, उसके रसूलों पर, उसके फरिश्तों पर, आखिरत के दिन पर, तकदीर पर ईमान लाया जाए। सदक़ता, उसने सच कहा। फिर उन्होंने पूछा कि एहसान क्या है। फिर आपने फरमाया ताबुदल्लाह कअन्नका तराहु फ़इन लम तकुन तराहु फ़इन्नहु यराक, अल्लाह की ऐसे इबादत करो जैसे तुम देख रहे हो, क्योंकि वो तो तुम्हें देख रहा है। सदक़ता, उसने कहा बिल्कुल सच कहा मतस्सा, क़यामत कब आएगी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये नहीं फरमाया ला अदरी, मुझे नहीं पता, क्योंकि आपको मालूम था कि जैसे मुझे नहीं पता सामने वाले को भी नहीं पता।
جیسے تمہیں معلوم نہیں ہے یہاں تم صدقہ نہیں کہہ سکتے، جیسے مجھے معلوم نہیں ہے تمہیں بھی، اس لیے آپ نے فرمایا مل مسئول عنہا بأعلم من السائل۔ عربی بڑی خاندانی زبان ہے، خدا کی قسم عربی جو ہے نا بڑی پیاری زبان ہے، کسی کو صحیح آتی ہو تو عربی کی بلاغت کا عربی میں ہی مزہ ہے۔ مل مسئول عنہا بأعلم من السائل، جس سے پوچھا جا رہا ہے وہ پوچھنے والے سے زیادہ نہیں جانتا، جس سے پوچھا جا رہا ہے وہ پوچھنے والے سے زیادہ نہیں جانتا۔ قرآن کی بعض آیتیں ایسی وجد والی ہیں نا کہ مزہ آتا ہے ان کو پڑھنے میں۔ جو موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے کہا تھا نا قلنا لا تخف انک انت الاعلی، اس کا اردو میں ترجمہ نہیں بنتا۔ موسیٰ علیہ السلام کے سامنے جب جادوگر تھے نا تو جادوگروں نے ہزاروں لاٹھیاں پھینکی، سانپ بن کے حضرت موسیٰ کی طرف دوڑنے لگی۔ قرآن کہہ رہے فأوجس فی نفسہ خیفۃ موسیٰ، موسیٰ نے دل میں کیا محسوس کیا؟ خوف۔ دیکھو قرآن کے الفاظ یہ نہیں ہے کہ موسیٰ گھبرانے لگے، کیونکہ اگر گھبرانے لگتے نا دشمن پہ روب ختم ہو جاتا، دشمن کہتا ہار گئے۔ قرآن دل کی کیفیت بیان کر رہے ہیں، موسیٰ نے گویا اپنے ظاہر پہ کنٹرول کیا ہوا تھا، سمجھ رہے؟ ظاہر پہ کیا کیا ہوا تھا حضرت موسیٰ علیہ السلام نے؟ کنٹرول کیا، مجھے بالکل گھبراہٹ نہیں ہے، لیکن قرآن دل کی کیفیت بیان کر رہا ہے، دل میں کیا تھا؟ خوف۔ یہ بلاغت ہے۔ فأوجس فی نفسہ خاف موسیٰ نہیں، موسیٰ خوفزدہ ہو گئے، اس لیے کہتے ہیں نا فلاں خوفزدہ ہو گیا، تو اس سے یہ متبادر ہوتا ہے کہ یعنی دیکھنے میں ایسا لگ رہا تھا کیا ہو گیا، اس خوف کے آثار دل سے کہاں آئے؟ جسم میں۔ حضرت موسیٰ نے اپنے اوپر کنٹرول کیا کہ یہ اتنا بڑا مقابلہ ہو رہا ہے اسلام اور کفر کا، ایمان اور کفر کا، کہ اگر میں گھبرانے لگا نا ان کے سامنے تو یہ ان سے ان کا مرال کیا ہو جائے گا؟ بلند۔ تو قرآن کہہ رہا ہے اوپر سے تو بڑے کانفیڈنس کے ساتھ، لیکن دل کی کیفیت کون جانتا ہے؟ اللہ۔ فأوجس فی نفسہ، قرآن کہہ رہا ہے دل کے اندر موسیٰ کو خوف محسوس ہوا۔ قلنا، ہم نے کہا، ہم نے کیا کہا؟ دل کے اندر وحی کی اللہ نے، دل گھبرا رہا ہے تو دل میں وحی کی، لا تخف، اے موسیٰ خوف مت کر، انک انت الاعلی، آج کے دن تو ہی غالب ہوگا۔ یہ نہیں کہا انک الاعلی، نا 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 نا، انک الاعلی نہیں کہ تو غالب ہوگا، انک، دیکھو ان کا معنی بھی وہی ہے جو ان کا انتا ہے، کا مطلب بھی تو، انتا کا معنی بھی تو، تو جب ایک دفعہ کا کہہ دیا تو دوبارہ انتا کہنے کی کیا ضرورت ہے بھائی؟ ابے چھوڑو یار، کہتے تو تم لوگ کو بہت مشکل ہے بس، مجھے مزہ آ رہا ہے نا اس آیت میں، وہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ قرآن یہ نہیں کہہ رہا انک الاعلی کہ تو کیا ہو جائے گا، تو ہی برتر ہوگا، تو ہی غالب ہوگا۔ انکا انتا، یہ تاکید کے لیے، اے موسیٰ تو، صرف تو، اکیلا، الاعلی، اور اعلیٰ بھی نہیں ہے، اصولی طور پر خبر پر الف لام داخل نہیں ہوتا، گرامر کے لحاظ سے اصولی طور پر انکا انتا اعلیٰ ہونا چاہیے، یا انکا، سوری انتا نہیں، انکا اعلیٰ، مبتدا معرفہ ہوتا ہے، خبر کیا ہوتی ہے؟ نکرہ۔ سمجھتے نہیں ہو بات؟ جب پڑھو گے نہیں رات کو تو سمجھو گے نہیں بات۔ انکا اعلیٰ ہونا چاہیے، اے موسیٰ تو غالب آ جائے گا، یہ مطلب ہوگا سیدھا ترجمہ اس کا۔ اللہ نے اعلیٰ پہ الف لام لگا دیا، الف لام جب لگتا ہے نا کسی، تو وہ کسی اسپیسیفک چیز کو کہتے ہیں، اچھا، جیسے کتاب کا مطلب کوئی کتاب، الکتاب کا مطلب کوئی اسپیسیفک، کوئی خاص کتاب۔ آپ جب کہتے ہیں بندہ آیا ہے، بچے گھر میں آ کے بتا رہے ہوتے ہیں پنجاب میں بندہ آیا ہے، کراچی میں کہتے ہیں آدمی آیا ہے، یہ بندہ کا لفظ پنجاب سے امپورٹ ہوا ہے، کراچی میں لوگ کہتے ہیں کوئی انسان آیا ہے، کوئی آدمی آیا ہے، تو پنجاب میں کیا کہتے ہیں اس کو؟ بندہ آیا ہے، اچھا شگون کے انسان کا بچہ بن جائے، وہ بندہ بن جائے، ٹھیک ہے نا؟ تو ہم جب کہتے ہیں کوئی بندہ آیا ہے، ایک بندہ آیا ہے، تو وہ ان نون ہوتا ہے، وہ بتا رہے ہوتے ہیں ابو ایک انکل آئے ہیں، اس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ کوئی ہے۔ لیکن اگر ایسا بندہ آیا ہو جس کا آپ کو پتا ہو، یعنی پہلے آ چکا ہو اور آپ اس کے انتظار کر رہے ہو، وہ اسپیسیفک وہ بندہ آ چکا ہو، تو عربی میں کہیں گے البندہ، بندہ عربی کا لفظ نہیں لیکن میں سمجھانے کے لیے، جا رجل یو سڑے راغلے،
क्यों सड़े कहेंगे, युवा सड़े राह, मौका देके भाग ले। एक बंदा आया, जा अर रजुल, इसका मतलब वो एक मखसूस बंदा है जिसका पहले से आपकी खोपड़ी में तसव्वुर है। तो कुरान कह रहा है इन्नका अंतल अल आला। अल आला का मतलब कि जब मुकाबला हो रहा है ना, तो जो शख्स बरतर आने वाला है, लोगों के जहन में गोया कि उसका एक तसव्वुर है कि एक न एक जीतेगा, तो वो जो जीतने वाला मखसूस शख्स है, आपके अलावा कोई भी नहीं है वो, और सिर्फ आप ही हो। अल आला कौन है आज? अल आला, आला नहीं बल्कि अल आला कौन है? पूरा तर्जुमा हो नहीं सकता इसका। वो कौन है? ए मूसा सिर्फ और सिर्फ तू ही है। तो ला तखफ, तुझे खौफज़दा होने की जरूरत नहीं है। तो क्या बात कर रहा था मैं, ये आज कहां से आ गई? हाँ, तो यही नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ना, बल मस्ऊल अन्हा बिअअलम मिनस साइल, भी क्या है? बलागत। जिससे पूछा जा रहा है वो साइल, मस्ऊल साइल से ज्यादा नहीं जानता। तो फिर हजरत जिब्रील ने, वो जो इंसान थे, वो जिब्रील थे, इंसान की शक्ल में आए थे, उन्होंने पूछा कि अलामत बताएं, तो आपने फरमाया अंता लिदल अमतु रब्बतहा। इस हदीस पे जो अदब वाली बात है वो मैं पीछे पकड़ के रखना, भूल न जाऊँ। लेकिन इस हदीस में बात आ गई है, तो एक दिलचस्प बात क्या है, आपने क़यामत की पहली अलामत बताई कि बांदी अपने आका को जलेगी। यानी लौंडी और गुलाम से जो बच्चा पैदा होगा वो माँ का बेटा कम और माँ का बाप बोलो ज्यादा, माँ का मौला और माँ का आका ज्यादा होगा। गुलाम की मिसाल नहीं दी, क्योंकि गुलाम मर्द होता है ना, उस पे तसर्रुफ थोड़ा सा फिर भी कम होता है, यानी वो आपकी मिल्कियत में होता है लेकिन उस पर कंट्रोल कम होता है क्योंकि आदमी है। जब औरत आपकी मिल्कियत में होती है, लौंडी, उस पर वो तो कमजोर है ना, उस पर क्या होता है, आपका तसर्रुफ ज्यादा। तो जो मुकम्मल गुलाम और बांदी थी, वो जब जनेगी जिस नस्ल को, तो होना तो ये चाहिए था कि जिसने जना है उसका मकाम ऊंचा, लेकिन जिसको जनेगी ना वही उस पर क्या करेगा। यानी माँ का तो ऐसा हक है ना, माँ को तो सारी दुनिया जानती है ना कि माँ ने कैसे गोद में पाला, कैसे जना, और लोग माँ के ताने देते हैं ना। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने जब हजरत हारून की दाढ़ी पकड़ के खींची है ना, जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर पे गए तौरात लेने, पीछे बनी इसराइल ने बछड़े की इबादत शुरू कर दी। हारून अलैहिस्सलाम को निगरान बना के गए थे कि इसराइल की हिफाजत करना, बड़े नालायक लोग हैं, दाएं बाएं ना हो गए। जब वापस आए तो देखा कि वो क्या कर रहे हैं, बछड़े की इबादत को। हजरत मूसा को सबसे पहले गुस्सा किस पर आया? हजरत हारून पर। अपने भाई की दाढ़ी पकड़ के खींची कि माँ बना का इधर आई था मुगल्लू, गुमराह हो रहे थे, आपने रोका क्यों नहीं? तो हजरत हारून ने क्या कहा? बाप का वास्ता नहीं दिया बल्कि माँ, ला यब्न उम्मा, ऐ मेरी अम्मा के बेटे, ऐ मेरी माँ के बेटे, क्योंकि ये रिश्ता फौरन समझ में आता है। माँ का वास्ता मोहब्बत की अलामत है ना। अब्बा जो है ना, वो तरबियत के लिए अल्लाह ने बनाए, वो मोहब्बत वापस ज्यादा अब्बा से उम्मीदें नहीं लगाए। अब्बा की एक अलग वैल्यू है, मोहब्बत बहुत ज्यादा करते हैं अब्बा, लेकिन वो जितलाते नहीं। वो कह रहे हैं तमीज से ज्यादा लाट कर दिखाओ ना, तो ये हो गया तमीज से बैठ वहाँ जाते हैं बात है अदब तमीज। माँ को ज्यादा अदब तमीज नहीं, माँ को लाट चाहिए होते हैं। तो इसलिए अब्बा मोहब्बत तो बहुत करते हैं, लेकिन वो आसानी से समझ में नहीं आती, ताज़ीम उस पर गालिब होती है। अम्मा की मोहब्बत 2 मिनट में समझ में आ जाती है। तो जब भी वास्ता दिया जाता है किसका? अम्मा का। तो हजरत हारून की वास्ता किसका दे रहे हैं कि भाई एक ही माँ के हम दोनों औलाद हैं, आप इतनी सख्ती तो ना करें ना, माँ का वास्ता दे रहा हूँ आपको, जब ना उम्मा मेरी अम्मा के बेटे। तो माँ जो इतना करीबी रिश्ता है, जिसकी मोहब्बत सबको समझ में आती है, उसको गुलाम बना लेना तो ये खोपड़ी में आने वाली बात नहीं है। लेकिन हदीस में क्या आता है, कुर्बे क़यामत में बेटा क्या होगा? माँ पे हुकूमत करेगा, बेटा माँ पे हुकूमत करेगा। तो होना तो ये चाहिए था कि जो जने वो, जिसको आप जल रहे हैं वो एक किस्म की लौंडी गुलाम हो, मातहत हो, लेकिन उल्टा हिसाब हो रहा होगा। तो ये भी पता चल रहा है कि अदब मार्केट से क्या होना शुरू हो जाएगा। मतलब हदीस का यही है कि छोटे जो है ना, वो बड़ों की जगह हो जाएंगे, और बड़े, और ये खुदा की कसम आज अपनी आंखों से मैं देख रहा हूँ, ज्यादातर लिबरल लोगों के घरों में देख रहा हूँ, दीनदार घरों में कम।
باپ اور ماں اپنے بچوں کو اسکولوں میں 15-20 ہزار روپے فیسیں دے کر بدتمیز بنا رہے ہیں باقاعدہ پیسوں کے ذریعے. یعنی اسکولوں میں پڑھا رہے ہیں, ماڈرن اسکول ہیں, اور بہت ہی ماڈرن قسم کے اسکول جن میں مذہب نہیں ہے. بچہ انگلش بہت اچھی بول لیتا ہے, اور ٹھیک ٹھاک فیسیں دے کے کیا کر رہے ہیں, اپنی نافرمانی پیسے دے کے سکھا رہے ہیں. آج بھی میرے پاس ایک کیس آیا, کسی کو نہیں پتا چلے گا کس کی بات ہو رہی ہے. ایک صاحب نے کہا میں نے اپنی بچی کو ایڈمیشن کروایا, میں 20 ہزار روپے فیسیں دے رہا ہوں, اور وہ چرس پی رہی ہے, وہ پتہ نہیں کتنے لڑکوں سے دوستیاں لگا رہی ہیں. تعلیم کو فوکس کرنے کے چکر میں تہذیب کا بیڑا غرق کر, یعنی گویا کہ پیسے دے کے باقاعدہ کیا کیا جا رہا ہے, اپنے بچوں کو خراب کیا جا رہا ہے. تو جنا بھی خود, احسان بھی خود کیا, اور نکلا کیا رزلٹ, وہی آپ پہ کیا کر رہا ہے حکومت, وہ آپ کی ایک بات ماننے کے لیے تیار نہیں. تو یہ وہ دور ہے جس سے ہم گزر رہے ہیں. تو اس میں بھی ادب کی تلقین کی گئی ہے. جب کچھ اس طرح کے لوگ آتے ہیں نا میرے پاس, کہ باپ بیٹا بیٹھا ہوا ہوتا ہے اور باپ اپنے بیٹے کی شکایتیں کر رہا ہوتا ہے بڑے دھیمے لہجے میں کہ بچے کو غصہ نہ آ جائے, اور بیٹا جواب دے رہا ہوتا ہے بڑی اونچی آواز میں. یہ نے بہت دیکھ لیا ہے, بہت دیکھ لیا اپنے لیے. اس سے مجھے فوراً وہ حدیث یاد آتی ہے کہ اس کو باپ ہونا چاہیے, اور اس کو باپ کو یہ ڈر لگتا ہے کہ یار میری اولاد ہے یار, میں اونچی آواز سے اس کا ایک دم بڑھنا کھل جائے. دیکھو یہ اولاد کے نالائق ہونے کی علامت ہے کہ آپ نے اپنے باپ کو یہ اتھارٹی نہیں دی ہے کہ وہ آپ کو ڈانٹ سکے. اگر آپ کا باپ آپ کو ڈانٹتے ہوئے گھبراتا ہے نا, خدا کی قسم یہ باپ کے خراب ہونے کی دلیل نہیں ہے, یہ اولاد کے خراب ہونے کی دلیل ہے. صحیح بات ہے. اولاد کے خراب, وہ ڈر لگتا ہے اس کو کہ یار کچھ بول کے تو ایسا نہ ناراض ہو جائے. میں نہیں کہہ رہا اولاد پہ بیجا سختیاں کریں یا خام خواہ میں ڈانٹ ٹپٹ کرتے ہیں, اس سے تو ڈپریشن کے مریض بنتے ہیں. ماں باپ ظلم بھی کرتے ہیں. اس میں میں انشاءاللہ بیان کروں گا کہ میرا ارادہ ہے, میں نے جو سینٹ میں بل پیش ہوا نا کہ ماں باپ کو اولاد پہ ہاتھ اٹھانے کی اجازت نہیں, شوہر کو بیوی کو ڈانٹنے کی اجازت نہیں, یہ بالکل خلاف ہے. لیکن اس کا ناجائز فائدہ بھی اٹھایا ماں باپ کو بلا وجہ اولاد پہ ہاتھ اٹھانا شرعاً جائز. آج ایک صاحب بحث کرنے لگے کہ مجھے اجازت دی ہے شریعت نے کہ میں اپنے بچے کو تھپڑ مار سکتا ہوں. میں نے کہا آپ کو اجازت شریعت نے دی بلا وجہ آپ اپنے بچے پہ ہاتھ اٹھائیں, اور خاص طور پہ نابالغ پہ. نابالغ کے حقوق اسلام میں بہت زیادہ ہیں. ماں کو اجازت نہیں اپنا غصہ آپ کسی اور پر ہے نکال کس پہ رہی ہے. میں نے ماؤں کو دیکھا ہے طبیعت خراب ہے جھنجھلا رہی, بچے کو پڑھ کے طبیعت سے پوچھ دیا اس کو. بعض بچے ماں کی چنگیز خان جیسی مائیں ہوتی ہیں, وہ بچے ٹھٹر کے ان کی جو گروتھ ہے نا وہی رک جاتی ہے ان کی. اتنا سختی کا ماحول ان کے گھر میں دیکھا ہوتا ہے. تو یہ نہ باپ کے لیے جائز ہے اور نہ ماں کے لیے. اس میں علماء کے واقعات بھی سناؤں گا کہ اپنی اولاد کو مارنے سے پہلے کیا ان کے اصول تھے کہ ہم زیادتی نہ کر بیٹھے. تو یہ بھی ہے. اچھا خیر, تو جلدی سے بات کو یہ سمیٹ کے ختم کرتا ہوں کیا ہو گیا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل میں حضرت جبریل آئے تو حضرت عمر فرماتے ہیں, تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں فلبثت ملیہ, میں نے جب یہ منظر دیکھا تو میں بہت دنوں تک ٹھہرا رہا. یعنی کچھ دن گزرنے کے بعد بھی حضرت عمر کی ہمت نہیں ہوئی کہ نبی سے پوچھے کہ یا رسول اللہ یہ کون تھے, یہ کیا ہے احترام, کہ بھئی ایسا نہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ناراض ہو جائے. خود کیوں نہیں بتا رہے بھئی, یہ اہم بات ہوتی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو خود معلم تھے, خود بتاتے. تو فرماتے ہیں کچھ دن کے بعد خود نبی نے مجھ سے پوچھا کہ عمر جانتے وہ شخص کون تھا؟ میں نے کہا اللہ اس کے رسول ہی زیادہ جانتے ہیں. فرمایا ھذا جبریل اتاکم یعلمکم دینکم, یہ جبریل تھے انسانی شکل میں آئے تھے تمہیں تمہارا دین سکھانے کے. اس سے پتہ چلتا ہے کہ تعلیم کا صرف یہ طریقہ نہیں کہ استاذ بیٹھ کے بچوں کو پڑھاتا رہے سارا دن. یہ نیچرل وے آف ٹیچنگ ہے کہ ایک ماحول بنا دیا, ایک شخص آ رہا ہے صحابہ کا, اچھا پھر ایک تعجب کی فضا قائم کی گئی تاکہ نا ان کو یہ محفل یاد رہے. اگر ایسا ہی ہوتا وہ نارمل ڈریس سفر والے ڈریس میں آتے تو یہ تو نارمل مجلس میں کوئی مسافر آئے, ایسا ایک مقبسے میں ڈالا گیا کیونکہ جب کوئی ایسی عجیب سی محفل ہوتی ہے نا تو دماغوں میں بیٹھ جاتی, اس کا ایک ایک منظر یاد رہتا ہے. تو اس سے ماحول کی تبدیلی کا بھی انسان پہ اثر پڑتا ہے.
तो सहाबा क्या कर रहे हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल पूछने से पहले एक और वाक़या सुना के बस ये मैं टॉपिक ख़त्म करता हूँ। एक और वाक़या है, हदीस में आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़ोहर या असर की नमाज़ पढ़ा, सही हदीस है, उसमें आपने 4 की जगह 3 रकअतें पढ़ा दी। कितनी? 3। अब सहाबा सवाल नहीं पूछ रहे कि या रसूलुल्लाह ये आपसे गलती से ऐसा हुआ है, क्या हुआ है? खौफज़दा हज़रत अबू बकर और उमर बिल्कुल पीछे बैठे हुए हैं। हदीस में आता फ़हाबा अन यतकल्लमा, आप घबराए कि आप इस बारे में नबी से सवाल पूछें। क्यों? हो सकता है नबी को इस बात में गज़ब आ जाए कि भाई जब मैंने 3 पढ़ाई हैं तो मेरे 4 पढ़ने से जब चढ़ा के यहाँ तुम्हारी ये नेकी लिखी जा रही है, तो हलाल की तरफ आओ और किसी की मत सुनो। समझते हो? बाइक पे गाड़ी में पहले से मोस्ट वांटेड लिख के लगा, किसी की मत सुनो, उसमें टेंशनें आएंगी, बर्दाश्त करो अल्लाह के। समझते हो? मैं अपनी टेंशनों के किस्से सुनाना शुरू कर दूँ, आप पागल हो जाओगे, आपके गुस्सा बड़े हंसी होगी। वाओ, मस्त बता कन्वर्सेशन, जैसे जिब्राइल, हजरत जिब्राइल आए सामने, कैसे बात करने आए, के लिए, कैसे बेसिकली बैठे, क्वेश्चन किया। हाँ। और लोग कैसे हैरान थे, ये है कौन? ये ना ही कोई बता ना ऐसा दूर से आया हुआ लग रहा है, लेकिन और ऐसा लग रहा है कि अभी उठ के तैयार होके आया है। सफेद कपड़े पहन के, लाइक बोलते ना ऐसे दोनों हाथ ऐसे रख के, घुटना से घुटना लगा के बैठे, हाँ टच और करके किसी की बैठे। हिम्मत भी नहीं हो रही पूछने की ये है कौन। वो तो इन्होंने सही बोला कि कभी कभार कुछ ऐसी चीज हो जाती है ना जो तुम वो भूला ही पकड़ लेते हो, भूल बात नहीं वो सकते। भूल ही नहीं सकते तो हो वो तुम। पूरा सिनारियो वैसा था, उसमें कैसे इस्लाम क्या है पूछा गया, सब कुछ पूछा गया, क़यामत के बारे में वो बहुत सही बताया, बहुत मस्त। बहुत बहुत बीच अच्छा में वो भी बोला ना बच्चों का लेके, हाँ, उसके पहले वो स्टोरी भी बताई गई ना, वो अंदर बोलता है खौफ है लेकिन बाहर से डटे हुए हैं। यस, और फिर बच्चों का भी बताया, वो भी है कि तरीके होते हैं हर एक के, और जैसे बोलो ना उल्टा हो जाए, जिस दिन उस दिन सब वो खत्म हो जाए। जिस दिन बोलते ना औलाद है वो माँ बाप के सर पे बोलते ना बैठ जाएगी, और जैसे बोला अभी होता है वैसे, होता है काफी बहुत होता सारी है। जगह पे होता है। उनके पास भी तो आया था ना, ये उन्होंने भी बोला लाइव एग्जांपल उनके लिए कि वो बोले थे कि बाप का वो एकदम दबी आवाज में बात कर रहा था कि हाँ। बच्चे को गुस्सा नहीं, और बच्चा फुल मुंह फाड़ के बोले जा रहा है। बट बहुत अच्छा वीडियो था, बहुत अच्छा बहुत अच्छा, काफी नॉलेजेबल भी था और काफी रियल लाइफ से रिलेटेड भी। और ये अच्छा बीच बीच में अच्छा इधर जाना था, ओके ये याद रखना, मैं करके बैठ नहीं, ये करके बोलते होते ना आपको एक पॉइंट आ connected जाता stories है, याद आती है ना, connected story। फिर वापस कभी भूल गए मैं कौन से पॉइंट था, तो वो सही है। ठीक है, हम और देखेंगे। तब तक के लिए वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर, कमेंट क्लिक ऑन द करेगा।